ये आकाशवाणी हैदराबाद है। अब आप अयाज अहमद से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले अहम खबरें। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रिकॉर्ड तादाद में 34,602 कोरोना मरीज सेहतयाब हुए हैं। तेलंगाना में कल कोरोना के 1,567 मामले दर्ज किए गए और रियासत में मजमूई केसेस की तादाद बढ़कर 50,826 हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ने हैदराबाद के दिशा केस के मुलजिमीन की एनकाउंटर में हलाकत की जांच को मुकम्मल करने के लिए पैनल को मजीद 6 महीने की तोसी दी है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने आज रियासती हुकूमत से कहा कि वो सेक्रेटेरिएट की खदीमी इमारत के इन्हिदाम के कवरेज से मीडिया को न रोके। IPL 19 सितंबर से UAE में मुनक़िद हो सकता है। अब खबरों की तफसील। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रिकॉर्ड तादाद में 34,602 कोरोना मरीज सेहतयाब हुए हैं। इस वबा के फैलने से अब तक एक ही दिन में इतनी ज़्यादा तादाद में मरीज ठीक हुए हैं। शिफायाब होने वालों की शरह 63.45% है और अब तक 8,17,209 मरीज ठीक हुए हैं। हुकूमत ने जानकारी दी कि मुल्क में पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा 49,310 कोरोना के नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही मजमूई केसेस की तादाद बढ़कर 12,87,135 हो गई है। एक ही दिन में 740 अमवात दर्ज की गई हैं और मुल्क में अब तक 30,601 अफराद इस वबा की वजह से फौत हुए हैं। मुल्क में अमवात की शरह 2.37% है। इसी दौरान इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने जानकारी दी कि पिछले 24 घंटों में मुख्तलिफ लेबोरेटरीज में 3,52,801 टेस्ट किए गए हैं। ताहाल 1,54,28,170 टेस्ट अंजाम दिए गए हैं। तेलंगाना में कल कोरोना के 1,567 मामले दर्ज किए गए और रियासत में मजमूई केसेस की तादाद बढ़कर 50,826 हो गई है। इस वबा की वजह से कल 9 अफराद फौत हुए और अब तक 447 अमवात हुई हैं। GHMC में 662 केसेस सामने आए जबकि बाज़ अजला में बड़ी तादाद में ताज़ा कोविड केसेस दर्ज किए गए। रंगारेड्डी ज़िले में 213 मामले सामने आए जो कि इस ज़िले में अब तक एक ही दिन में सबसे ज़्यादा केसेस हैं। तेलंगाना के वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क के तारक रामाराव ने कहा कि हैदराबाद भारत बायोटेक कोरोना वैक्सीन के लिए ह्यूमन ट्रायल के मरहले में है और ये रियासत के लिए फ़ख्र की बात है। KTR ने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल एजुकेशन एंड रिसर्च के 8वें कन्वोकेशन से खिताब करते हुए ये बात कही। आंध्र प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान 58,052 टेस्ट अंजाम दिए गए जिनमें से 7,998 का नतीजा मुस्बित आया है। रियासत के कोविड नोडल ऑफिसर ने बताया कि पिछले 24 घंटों में मुख्तलिफ दवाखानों में 5,428 मरीजों को शिफायाब होने पर डिस्चार्ज कर दिया गया। आंध्र प्रदेश में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद 72,711 है जबकि 884 अफराद फौत हुए हैं। तेलंगाना हुकूमत ने कोरोना वायरस की रोज़ाना गुंजाइश को 25,000 करने का फैसला किया है। फिलहाल हर रोज़ खानगी लैब्स, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स और सरकारी लेबोरेटरीज में मुश्तरका तौर पर 50,000 टेस्ट किए जा रहे हैं। अवामी सेहत व ख़ानदानी बहबूद के डायरेक्टर डॉक्टर G. श्रीनिवास राव ने बताया कि आने वाले हफ्ते में टेस्टिंग के अमल को 20,000 तक किया जाएगा और बतदरीज इसमें इजाफा करते हुए हर दिन 25,000 टेस्ट किए जाएंगे। TRS के कारगुजार सदर के तारक रामाराव के 44वें यौम पैदाइश के मौके पर कई वज़रा, अरकान मुक़न्नना और पार्टी कायदीन ने शजरकारी प्रोग्राम में हिस्सा लिया और खून का अतिया दिया। TRS की तलबा तंजीम ने तेलंगाना भवन हैदराबाद में बड़े पैमाने पर खून का अतिया कैंप मुनक़िद किया जिसमें कई पार्टी लीडर्स और कैडर ने हिस्सा लिया। रियासत के मुख्तलिफ मकामात पर इसी तरह के कैंप्स मुनक़िद किए गए। मेगा स्टार चिरंजीवी, काबिनी वज़रा, जनसेना पार्टी के सरबराह पवन कल्याण, कारपोरेट शोबा व फिल्मी सनत से वाबस्ता अफराद ने KTR को सालगिरह की मुबारकबाद पेश की। तेलंगाना के वज़ीर जंगलात इंदिरा किरण रेड्डी ने निर्मल ज़िले के जच्चा बच्चा दवाखाने में मरीजों में फल और ब्रेड तकसीम किए। रियासती वज़ीर ने बाद में खून का अतिया कैंप का इफ्तिताह किया और अपने कैंप ऑफिस में पौधे लगाए।
یہ خبریں آپ کی خدمت میں آکاشوانی حیدرآباد سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ نے حیدرآباد کے دشا کیس کے ملزمین کی انکاؤنٹر میں ہلاکت کی جانچ کو مکمل کرنے کے لیے پینل کو مزید 6 مہینے کی توسیع دی ہے۔ سپریم کورٹ کے سابق جج ریٹائرڈ جسٹس وی ایس سرپرکر کی قیادت والا پینل اس معاملے کی جانچ کر رہا ہے۔ پینل کی عرضی پر سماعت کرتے ہوئے چیف جسٹس ایس اے بوبڑے کی زیر قیادت بینچ نے حتمی رپورٹ داخل کرنے کے لیے پینل کو مزید 6 مہینوں کا وقت دیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ سال 12 دسمبر کو انکاؤنٹر ہلاکتوں کی جانچ کے لیے عدالت عظمیٰ نے 3 رکنی جانچ کمیشن تشکیل دیا تھا۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے آج ریاستی حکومت سے کہا کہ وہ سیکریٹریٹ کی قدیم عمارت کے انہدام کے کوریج سے میڈیا کو نہ روکے۔ ایک صحافی کی عرضی پر سماعت کرتے ہوئے عدالت نے یہ تبصرہ کیا۔ حکومت نے عدالت کو بتایا کہ اس معاملے پر اعلامیہ جاری کرنے کے لیے وہ تیار ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو بتایا کہ سیکریٹریٹ کے مقام پر امکانی حادثات کے پیش نظر میڈیا نمائندوں کو اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ عدالت نے حکومت سے کہا کہ خانگی عمارتوں سے میڈیا کوریج میں رکاوٹیں نہ کھڑی کی جائے۔ اس معاملے کی سماعت کل تک ملتوی ہو گئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی اتوار کو آل انڈیا ریڈیو کے من کی بات پروگرام کے ذریعے قوم سے خطاب کریں گے۔ ماہانہ ریڈیو پروگرام کا 67واں ایپیسوڈ آل انڈیا ریڈیو اور دوردرشن کے تمام نیٹ ورکس کے علاوہ AIR نیوز ویب سائٹ www.newsonair.com اور نیوز آن ایئر موبائل ایپ پر نشر کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کے ہندی خطاب کے بعد علاقائی زبانوں میں بھی پروگرام نشر کیا جائے گا۔ انڈین پریمیئر لیگ IPL 19 ستمبر سے UAE میں منعقد ہو سکتا ہے۔ IPL چیئرمین برجیش پٹیل نے ایک انٹرویو میں نیوز ایجنسی کو یہ بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ کرکٹ ٹورنامنٹ کے 51 دنوں پر مبنی کیلنڈر رہ سکتا ہے، تاہم ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت ہند اور BCCI کی گورننگ کونسل کے فیصلے پر ٹورنامنٹ کے انعقاد کا انحصار ہے۔ محکمہ موسمیات نے جانکاری دی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران تلنگانہ کے بعض مقامات پر شدید بارش ہو سکتی ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران تلنگانہ میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بتایا کہ آئندہ 5 دنوں میں تلنگانہ کے کئی علاقوں میں ہلکی تا اوسط بارش یا گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ وجے واڑہ کے ون ٹاؤن علاقے میں طلائی زیورات بنانے کے ایک یونٹ میں نامعلوم افراد نے 7 کلو سونا اور 40 لاکھ روپے نقد چوری کر لیے ہیں۔ DCP وکرم پاٹل نے میڈیا کو بتایا کہ چوروں نے یونٹ کے کلرک کے ہاتھ پر باندھ کر یہ واردات انجام دی۔ پولیس کی کلوز ٹیم نے فلور پر خون کے نشانات پائے اور اسے محفوظ کر لیا۔ DCP نے بتایا کہ جس وقت چوری کی واردات ہوئی وہاں پر ایک کلرک اور ایک واچ مین موجود تھا۔ انہوں نے کہا کہ چوروں کو پکڑنے کے لیے ویسٹ DCP سدھاکر کی قیادت میں 5 خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ تلنگانہ کے وزیر آرٹی کے تارک رامارو نے آج مہندرا گروپ کے چیئرمین آنند مہندرا کے ہمراہ حیدرآباد کے بہادر پلی میں مہندرا یونیورسٹی کا ورچوئلی افتتاح کیا۔ اس موقع پر KTR نے کہا کہ یونیورسٹی کے قیام میں آنند مہندرا نے اہم رول ادا کیا ہے۔ آخر میں بلیٹن کی خاص خبریں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ تعداد میں 34,602 کورونا مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ تلنگانہ میں کل کورونا کے 1,567 معاملے درج کیے گئے اور ریاست میں مجموعی کیسز کی تعداد بڑھ کر 50,826 ہو گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے حیدرآباد کے دشا کیس کے ملزمین کی انکاؤنٹر میں ہلاکت کی جانچ کو مکمل کرنے کے لیے پینل کو مزید 6 مہینے کی توسیع دی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے آج ریاستی حکومت سے کہا کہ وہ سیکریٹریٹ کی قدیم عمارت کے انہدام کے کوریج سے میڈیا کو نہ روکے۔ اور انڈین پریمیئر لیگ IPL 19 ستمبر سے UAE میں منعقد ہو سکتا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں ختم ہوئی۔